दुआ की कुछ चीजें पढ़ी थी। वजू के आदाब हमने पढ़े थे, क्या हमने आप लोगों ने पढ़ा था? वजू के आदाब। इससे पहले वजू के वाले हफ्ते में क्या फराइज पढ़ा और था? वाजिब। आए? वजू के फराइज और वाजिब। वजू के फराइजात और वाजिबात पढ़ा था, और वजू करने का तरीका है ना। जी। वजू करने का तरीका हम बता देंगे आज, कि वजू करने का तरीका और अंदाज कैसा होगा। जैसे वजू हम शुरू करेंगे करना, तो हमारे वजू करने का अंदाज क्या होगा, और कैसे हम वजू करेंगे, और इसी अंदाज को बता करके हम क्लास इंशाल्लाह खत्म कर देंगे, ठीक है। देखिए, हम वजू जब के लिए बैठेंगे, वजू के लिए बैठेंगे, तो वजू का बर्तन जो है हम अपने दाएं साइड रखेंगे। किस साइड रखेंगे? बाएं? दाएं साइड। नहीं, बाएं साइड रखेंगे, दाएं साइड नहीं। बाएं साइड। हाँ, इधर नहीं रखेंगे, इधर रखेंगे, इधर बाएं साइड रखेंगे। वजू का बर्तन हम बाएं साइड देंगे, ये अलग चीज है। आज हमें वजू तो बर्तन से बनाने की जरूरत नहीं पड़ती है, ये टोटी लगी होती है जो हमारे सामने होती है कि नहीं? घरों में हो, मस्जिदों में हो, कहीं भी जाओ तो टोटी लगी हुई है, नल लगा हुआ है, उसी से बनाने की जरूरत है। लेकिन अगर कहीं हमें बर्तन से, लोटे से, पाट से बनाने की जरूरत पड़ रही है, तो ऐसी सूरत में, जैसे मिसाल के तौर में हम गुस्ल खान में गए, गुस्ल करने के लिए गए, तो हमें वहां वजू बनाना है, तो अब जाहिर सी बात है पाट से हम वजू बनाएंगे। तो पाट जो है अपने बाएं साइड रखेंगे, बाएं बाएं साइड रखेंगे, हम पानी लेंगे, पानी लेकर के हथेली में तो ऐसा हम धुलेंगे। ये जो है गट्टा, कलाई जिसको बोलते हैं, गट्टा जिसको बोलते हैं, यहाँ तक पूरा ऐसे ही 3 मरतबा धुलेंगे, ज्यादा से ज्यादा 3 मरतबा, कम से कम एक बार। एक बार धुलना फर्ज है, एक अच्छा। बार धुलना क्या है? मतलब फर्ज है। हम्म। बाएं साइड मतलब राइट। लेफ्ट। अच्छा, लेफ्ट साइड रखेंगे। हाँ, हाँ लेफ्ट साइड। जी। बाएं साइड मतलब लेफ्ट साइड, मैंने कहना राइट साइड नहीं। तो हम अपनी हैं, जब पानी लेंगे बर्तन से, तो ऐसा लेके लेकर के हम ऐसा धुलेंगे, ऐसा करके धुलेंगे, 3 मरतबा धुलेंगे, ज्यादा से ज्यादा 3 मरतबा, कम से कम एक बार। और वजू करने से पहले हम क्या करेंगे? बिस्मिल्लाह करेंगे। वजू करने से पहले हम क्या करेंगे? बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। करेंगे। और बिस्मिल्लाह करने के बाद हम पहले यहाँ तक धुलेंगे। यहाँ तक हमने 3 बार धुल लिया, तो हम अपने दाएं हाथ में पानी लेंगे, पानी लेकर के ऐसे ही आधा मुंह में डालेंगे, आधा नाक में डालेंगे, आधा मुंह में, आधा नाक में। मुंह में पानी लेकर के हम पूरे हलक में अंदर घुमाएंगे, और कुल्ली करेंगे, और बाएं हाथ से हम नाक झाड़ेंगे। नाक में पानी चढ़ाने को इस्तिंशाक कहा जाता है, और झाड़ने को इस्तिंसार कहा जाता है। अरबी में नाक में पानी चढ़ाने को इस्तिंशाक, और झाड़ने को इस्तिंसार कहा जाता है। तो ऐसा हम पानी लेंगे चुल्लू में, और पानी लेकर के अपने मुंह में आधा डालेंगे, और आधा नाक में डालेंगे। इसी तरह हम कितनी मरतबा करेंगे? 3 बार करेंगे। ये 3 बार हो गया। 3 बार होने के बाद हम फिर पानी लेंगे दोनों हाथ में, तो अब फिर अपने चेहरे को धुलेंगे पूरा, ये पूरी पेशानी, ये कान का किनारा, और ये दाढ़ी, पूरा हम धुलेंगे। अगर मर्द है, दाढ़ी है, तो दाढ़ी के अंदर खिलाल करेंगे ऐसा ऐसा, ताकि पानी जो है बाल की जड़ों तक पहुंच जाए, बाल की जड़ों तक पानी पहुंच जाए। तो इस अंदाज में हम क्या करेंगे? इस अंदाज में हम क्या करेंगे? अपने चेहरे का को धुलेंगे कितनी मरतबा? तीन तीन। मरतबा धुलेंगे। 3 मरतबा धुलेंगे, ये पूरी पेशानी, और ये कान का किनारा, ये पूरा एकदम धुलेंगे। फिर जब हम चेहरे के धुलने से फारिग होंगे, तो दायां हाथ धुलेंगे, ये कोहनी समेत, ये कोहनी समेत। लेकिन अगर ऊपर तक धुलते हैं तो भी बहुत अच्छा है, ये बहुत नेकी का है भाई साहब। हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, जितना धुलेंगे वहां तक कयामत के दिन चमकेगा। आज़ाए वजू, जो दुनिया में वजू करते हैं नमाज पढ़ने के लिए, उनके आज़ा जो है
قیامت کے دن چمکیں گے 5 اعضا. 5 اعضا کیا ہوں گے؟ دونوں پیر، دونوں ہاتھ اور ایک پورا چہرہ. اس کو مثال دیجیے پچ کلیانی گھوڑا. ایسا گھوڑا جس کا سر سفید، جس کا چہرہ سفید ہو، جس کے دونوں پیر سفید ہو، جس کے دونوں ہاتھ سفید ہو. دونوں پیر، دونوں ہاتھ اور چہرہ سفید ہو. اور بقیہ جسم دوسرا ہو تو ظاہر سی بات ہے کہیں بھی ہوگا وہ پہچان لیا جائے گا. بہت بڑی محفل میں ہوگا تو بھی پہچان لیا جائے گا. تو یہ انداز ہوگا اس کا کیا؟ وضو کرنے کا، کہ ہم کوہنی سمیت یہاں تک دھلیں گے. کم سے کم یہاں تک بھی دھلیں گے تو بھی کوئی فرق نہیں ہے، دھل سکتے ہیں. اس کی فضیلت حدیثوں میں آئی ہے. 3 مرتبہ دھلیں گے. پھر ایسے ہی 3 مرتبہ بایاں ہاتھ دھلیں گے. دایاں ہاتھ بایاں ہاتھ، رائٹ ہینڈ اور لیفٹ ہینڈ دونوں دھلیں گے. پھر ہم پانی لیں گے. پانی لے کر کے اپنے سر کا مسا کریں گے. میں نے بتایا تھا مسا کرنے کا انداز. پانی لیں گے تو ایسا انگلی ملائیں گے، ایسے انگلی ملائیں گے. یہاں پیشانی پہ رکھیں گے. اوپری حصے سے ہم پیچھے لے جائیں گے گدی تک. پھر ہم گھمائیں گے تو یہ جو حصہ ہے یہ ہاتھ کا، یہ جو ہے دادی جس کو بولتے ہیں، کب جس کو بولتے ہیں، اس کو ہم ایسے لائیں گے. یعنی ہم لے جائیں گے اوپر سے ایسے، پھر لوٹائیں گے ایسے. یہ ہو جائے گا سر کا مسا. ہماری 2 انگلیاں بھی باقی بچی، 2 انگلیاں باقی بچی. ان انگلیوں کو، شہادت کی انگلیوں کو ہم اپنے کان میں ایسا ڈالیں گے. کان میں ایسا ڈال کر کے سوراخ ملائیں گے. کان میں ایسا ڈال کر کے ہم سوراخ ملائیں گے. اور جو انگوٹھا ہے اس سے جو ہے کان کے باہری حصے کا مسا کریں گے. کان کے باہری حصے کا مسا ہم کس سے کریں گے؟ انگوٹھے سے. اور شہادت کی انگلی اس کے ہم کان کے اندرونی حصے کا مسا کریں گے. اور دونوں کے لیے ایک ہی پانی لیں گے. اگر آپ الگ سے پانی لینا چاہیں تو الگ سے بھی پانی لے سکتے ہیں. الگ سے پانی لینا چاہے تو الگ سے بھی پانی لے سکتے ہیں. لیکن ایک ساتھ مسا کیا جا سکتا ہے. ایک چیز اور ہے، جیسے لوگ اپنے کندھے کا مسا کرتے ہیں تو کندھے کا مسا کرنا صحیح حدیث سے ثابت ہے. کندھے کا مسا کرنا صحیح حدیث سے ثابت ہے، اس لیے کندھے کا مسا. پھر ہم اپنے دائیں پیر کو دھلیں گے یہاں تک، کم سے کم اپنے پیر اس کے اوپر تک، اپنے سے اوپر تک ہم پیر دھلیں گے. پھر ٹخنے سے اوپر تک بایاں پیر دھلیں گے اور انگلیوں کے درمیان خلال کر دیں گے تاکہ وہاں خشک. وضو کرنے کا ہمارے انداز ہوگا، وضو کرنے کا طریقہ ہوگا. اسی طریقے سے ہم وضو کریں گے. اور وضو کرنے سے پہلے ہم کیا کریں گے؟ بسم اللہ پڑھیں گے. اور وضو کر لینے کے بعد وضو کے بعد کی دعا پڑھیں گے. اور بتا دوں وضو کرنے کا ایسا پھر کام آتے ہیں. یہ بھی پہلے دن کے لیے. پھر وضو کر لینا چاہیے. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، اشهد ان محمدا ورسوله، اللهم اجعلني من التوابين من المتطهرين. استاد آواز نہیں آ رہی ہے. ختم کر دیا ہے. چلیے اچھا. استاد آواز نہیں آ رہی ہے آپ کی. استاد چلے گئے. استاد لیو ہو چکے ہیں.